होंगे। आज जो अमाल आपको मैं बताने जा रहा हूँ, इनके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान इन अमाल को कर लेता है, सारी दुनिया आपकी दीवानी हो जाती है। हर जगह आपको खुशियाँ और खुशकिस्मती मिलती है, यानी कोई भी काम करेंगे उसमें नाकामी नहीं होगी। आपकी लत काम करना शुरू कर देती है। जो लोग अपनी जिंदगी ज़वाल में गुजार रहे होते हैं, यानी पस्ती में गुजार रहे होते हैं, कोई उन्हें पसंद नहीं करता, कहीं जाते हैं नाकामी मिलती है, बैड लक जिसे कहा जाता है, वो उनका मुकद्दर बन गई होती है। वहां पे ये अमाल अगर किए जाएं तो कहा जाता है अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से उस इंसान के मुकद्दर बदल जाते हैं, उस इंसान के नसीब बदल जाते हैं। खास अमल करेंगे, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। इस अमल को जो मैं आपको देने जा रहा हूं, जिसको मैंने नक्श भी आपको दिखाया है, जो कोई इस नक्श मुतबरक को लिख कर अपने पास रखे, जिसकी तरफ निगाह उठा के देखे वो इस पर फरीख्ता हो जाए, यानी उसका दीवाना हो जाएगा, शेदाई हो जाएगा। नक्श मुकरम ये है, ये जो मैंने आपको दिखाया। इसे दाएं बाजू पे भी बांधा जा सकता है, गले में भी पहना जा सकता है, जैसे आसानी हो इसको किया जा सकता है। जैसे ही आप इसको करते हैं, यानी अपने पास रख लेते हैं, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से आपकी किस्मत की लकीरें बदलनी शुरू हो जाती हैं। बदलने वाली ज़ात अल्लाह की होती है। उस ज़ात पे तवक्कल रख के अमल को किया जाए। वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, वही ज़ात इज़्ज़त देने वाली है, वही ज़ात ज़िल्लत रुसवाई देने वाली है। तो उस ज़ात पे तवक्कल रख के अमल को करना है, ये बड़ा ख़ास होता है। इसको करके एक दफ़ा ज़रूर देखना है, बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये नक्श भी जो मैं आपको देने जा रहा हूँ, इसके बारे में भी कहा जाता है कि अगर इंसान ये समझता है कि उसे इज्जत नहीं दी जाती, उसकी कभी भी लक काम नहीं करती, बैड लक नहुसत उस पे छाई रहती है, लोग उसको नापसंद समझते हैं, पसंदीदा शख्सियत नहीं है, कोई उससे दोस्ती करता है, ताल्लुक रखता है, कुछ दिन ताल्लुक रहता है, हाला इंसान खुद मुखलिस होता है, लेकिन लोग जो होते हैं वो या तो उसकी मुखलसी का फायदा उठा लेते हैं या उसे छोड़ देते हैं। कुछ दिनों बाद लोग बदलना शुरू हो जाते हैं, या किसी कौम में हाथ डालता है, कौम शुरू करता है तो उसका जैसे उसे लगता है कि उसका मुकद्दर उसका साथ नहीं दे रहा, बैड लक उसकी चल रही है, लक उसकी काम नहीं करती। ऐसी सूरत में ये जो नक्श मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इसे अगर कोई इंसान अपने दाएं बाजू पे बांध ले, अल्लाह के फजल से इसके साथ या रहमानो या रहीमो या गफूर इसको कसरत से पढ़ना शुरू कर दे। कहा जाता है कि 3 दिन में ही उसे अपने हालात बदलते हुए नजर आते हैं, अपने अंदर एक खास तब्दीली नजर आती है, लोगों के रवैये बदलते हुए नजर आते हैं। वो इंसान जहां जाता है कुछ किस्मती उसके मुकद्दर में दिखती गई होती है। ये ऐसा अमल है जिसको इंसान जब भी नेक नीति के साथ करता है उसे नाकामी कभी नहीं मिलती। एक दफा जरूर आजमाइएगा, इंशाल्लाह आपको भी इससे फायदा मिलेगा। ये मैं आपको मुकद्दर बदल देने वाला एक अमल बता रहा हूँ, इसके साथ वजीफा पढ़ा जाता है। कहा जाता है कि इसको हर वक्त अपने पास रखने की जरूरत भी नहीं पड़ती। रात के किसी भी पिछले पहर आपने उठना है, उठ के 2 नफल या 4 नवाफल अदा करें, 2-2 रकत में। इस नक्श को उस वक्त अपने पास रखा जाए। उसके बाद 333 बार अलिफ लाम मीम अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ये वजीफा पढ़ना है। कहा जाता है जो इंसान इस नक्श को अपने पास रख के इस वजीफे को रोजाना पढ़ना शुरू कर देता है, 40 दिन का चिल्ला पूरा कर लेता है, उसके बाद ये नक्श अपने पास रख लिया जाता है। कहा जाता है कि वो इंसान दुनिया का लकी तरीन इंसान बन जाता है। लोग उसके शेदा हो जाते हैं, लोग उसके दीवाने हो जाते हैं, पैसा दौलत उसका मुकद्दर बन जाता है। अमल किसी के सामने ना किया जाए, किसी को बता के ना किया जाए। अगर हमारी कोई बहन अमल करना चाह रही है तो मखवाड़ी के दिन निकाल दिए जाते हैं अमल के दौरान से, दरमियान में से
اور بعد میں وہ عمل کے دن پورے کر لیے جاتے ہیں۔ اس عمل کے بارے میں یہ بھی بتا دیا جائے، اگر کسی انسان کے دشمن یہ عمل کیا جائے تو وہ دشمن مغلوب ہو جاتے ہیں، یعنی آپ ان پہ غالب آ جاتے ہیں، آپ ان پہ برتری پا لیتے ہیں۔ کسی صورت وہ چاہے جو مرضی کر لیں، آپ کا برا نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جس انسان کی لک کام کرنا شروع کر دے اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہوتا۔ اور جیسا میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہہ دیا کہ عزتیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، حفاظت کرنے والی بھی انسان کی ذات جو ہے وہ اللہ کی ہے۔ اللہ جب کسی کی حفاظت کرنے بھی آتا ہے تو کوئی کسی کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ تو یہ عمل کریں گے، اس کا بہت فائدہ چلے کی طرح کیا جاتا ہے، یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے 100% کام کرتا ہے۔ وظیفہ ساتھ پڑھنا لازم ہے 333 بار، 333 ٹائمز۔ ایک میں مزید آپ کو عمل بتانے جا رہا ہوں، خاص نقش ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے بارے میں تفصیلاً بتاؤں، آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو آپ کمنٹس میں چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کرتے ہیں تو یہ چیز اس لیے بتانا ضروری ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے، اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ اب دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے یہ نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ اس طرح دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے بغیر تویزات، وظائف، عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ تو آپ نے یہ ضرور کرنا ہے، اپنا نام کمنٹس میں چھوڑیں۔ جنہوں نے دعا کے یہ نام کمنٹس میں چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ عمل اس طرح کیا جاتا ہے، یہ جو میں نے نقش دکھایا، جو کوئی شخص دعائے سیفی کو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا، خدائے تعالیٰ اس کی حاجتیں دنیا و دین کی جو ہے بلا دے گا۔ اس کی حاجتیں بہت ہیں، لیکن چند خاصیتیں لکھتا ہوں۔ اول، جس کے پاس تفیض ہوگا اس کو کوئی مشکل پیش نہ آئے گی، یعنی وہ پریشانی سے کوسوں دور ہو جائے گا، لکی ہو جائے گا، اور خدا نہ خواستہ اگر کسی رنج میں مبتلا ہوگا تو بہت جلد چھٹکارا ملے گا۔ دوسرے یہ کہ عزیز خلائق ہوگا، حاکم، ظالم یا اس کا جو ہے وہ کوئی عدد ہو، مسد ہو جائے گا۔ تیسرے یہ کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو، جو جسمی آزاد ہو، اس کے لیے گلے میں باندھے، بیماری دفع ہو۔ چوتھا یہ کہ جس کسی کو اسیب کا خلل ہو، 7 روز تک لکھ کر کھول کر پلا دے، اسیب دور ہو جاوے۔ پانچواں، جس کو نظر بد یا سحر کا گمان ہو، اس کے گلے میں ڈالے۔ نقش مکرم جو ہے وہ یہ ہے۔ اللہ کے فضل سے جو انسان اسے کرتا ہے وہ اس کے فوائد اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ ان سے فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کرتے ہیں۔ تانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی ضرور سبسکرائب کریں۔